शरई सवालात और जवाबात को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यौम तअतिस समाउ बिदुखानिम मुबीन यग़शन नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पिछली नशिस्त में हमने उस जानवर को भी तफसील बयान किया था जो क़यामत के नज़दीक निकलेगा। इस नशिस्त में हम उस धुएं का तज़किरा करेंगे कि जो क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी है। इससे पहले कि मैं उसकी तफसील में जाऊं, आज हमारे एक भाई बशीर भाई से मेरी मुलाकात हुई जो डिक्सी एक्सप्रेस बाटले में ज़िम्मेदार हैं, उनका अपना बिजनेस है। तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी जब आप वीडियो बनाएं तो मेरे लिए मेरा नाम लेके खुसूसी दुआ कीजिए। मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बशीर भाई के बिजनेस को, तिजारत को उनके लिए बाइस बरकत बनाए और उनकी तिजारत में अल्लाह ताला बहुत सारी बरकतें नसीब फरमाए, हर शर से, हर फितने से महफूज फरमाए। जिस तरह के वो प्यारे इंसान हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको दुनिया व आखिरत की सलामतियाँ नसीब फरमाए। इसी तरह हर मुसलमान के लिए मेरी दुआ है। ये जो दुआ जिसका जिक्र कुरान मजीद की आयत में किया गया है सूरत दुखान में, सूरत दुखान ये 25वें पारे की सूरत है। उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं यौम तअतिस समाउ बिदुखानिम मुबीन। दुखान धुएं को कहते हैं। और इस सूरत की फजीलत भी इसी ज़मन में सुन लीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी जुमे की रात को सूरत दुखान की तिलावत करता है, सुबह तक उसकी बख्शिश हो जाती है। दूसरी रिवायत में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो आदमी सूरत दुखान जुमे की रात को पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत के अंदर उसके लिए घर बनाते हैं। इसलिए इस सूरत का एहतमाम कीजिए। ये जो दुआ है इससे मुताल्लिक मुख्तलिफ रिवायात हैं। बाज़ अहले इल्म का ख्याल ये है कि ये जो दुआ है जिसका तज़किरा कुरान मजीद के अंदर आया, ये गुजर चुका है, यानी ये वाक़े हो चुका है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दौर में, जब कुफारे मक्का ने, कुरैश मक्का ने आपकी दावत को बड़ी सख्ती के साथ ठुकराया तो उन पर कहत साली जो है वो मुसल्लत कर दी गई और उनको इतनी कमजोरी हो चुकी थी कि जब वो आसमान की तरफ देखते थे तो कमजोरी की वजह से उन्हें धुआं सा नजर आता था। हजरत मसरूफ फरमाते हैं कि आप हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास बैठा था और आप लेटे हुए थे कि एक शख्स आया और उसने आकर कहा कि फलां मुकाम पर एक आदमी खड़ा होके या बैठकर ये बयान कर रहा है कि कुरान मजीद के अंदर ये जो धुएं की आयत है इससे मुराद क़यामत का धुआं है। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठकर बैठ गए और आपने बड़ी नागवारी का इजहार करते हुए ये फरमाया कि जिस आदमी को जितना इल्म होता है उसे चाहिए उसके मुताबिक बयान करे, जिस आदमी के पास इल्म ना हो तो वो कहे कि अल्लाह बेहतर जानते हैं, तो वो सबसे बड़ा आलिम होता है जो ये बात कहे कि अल्लाहु आलम, कि अल्लाह ज्यादा जानने वाले हैं। फिर आपने फरमाया कि मैं आयत का मतलब तुम्हें समझाता हूं कि जब कुफारे मक्का ने, मुशरिकीन मक्का ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दावत को ठुकराया तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके लिए बद्दुआ की
اور فرمایا کہ اللہ ان پر اس طرح کا قحط مسلط کر جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں آپ نے مسلط کیا تھا۔ اللہ رب العزت نے ان پر قحط مسلط کر دیا جس نے ان کی ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیا، یہاں تک کہ وہ مردار کھانے لگے، ہڈیاں کھانے لگے۔ حضرت ابو سفیان حاضر ہوئے اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے آپ کو صلہ رحمی کا حکم دینے کے لیے بھیجا ہے، آپ کی قوم مر رہی ہے، آپ دعا کیجئے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کی حضور دعا کی، جس کی بدولت اللہ نے اس کی یعنی ان کی قید سالی کو دور کیا۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے یوم تأتی السماء بدخان مبین، کہ اس دن کا انتظار کرو جس دن آسمان کی طرف دیکھنے والا واضح دھواں دیکھے گا، وہ لوگوں پر چھا جائے گا، بہت بڑا عذاب ہے۔ اس سے یہی مراد ہے۔ بعض اہل علم فرماتے ہیں، جن میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ اور تابعین کا قول یہ ہے کہ اس دھوئیں سے مراد وہ دھواں ہے جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ چنانچہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم آپس میں قیامت کا تذکرہ کر رہے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لے آئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم کس چیز کے بارے میں بیان کر رہے ہو؟ تو ہم نے کہا کہ قیامت کے بارے میں تذکرہ کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک 10 نشانیاں واضح نہ ہو جائیں، ظاہر نہ ہو جائیں۔ پھر آپ نے دجال کا اور جانور کا اور اس دھوئیں کا تذکرہ کیا۔ اس حدیث کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے کہ وہ دھواں قرب قیامت جو ہے وہ واضح ہوگا۔ بعض حضرات نے روایات کو تطبیق دیتے ہوئے یوں فرمایا کہ دو دھوئیں ہیں، ایک وہ دھواں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ظاہر ہو چکا، اور ایک وہ دھواں ہے جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی ہے۔ ایک شخص حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ نے ان سے فرمایا کہ آج رات کو میں سو نہیں سکا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں سو سکے، کیا بات ہو گئی، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے لوگوں نے بتایا کہ آسمان پر آج دم والا جو ستارہ ہے وہ طلوع ہوا، تو میں اس ڈر سے سو نہیں سکا کہ کہیں وہ قیامت کا دھواں تو نہیں ہے جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے بڑی نشانی ہے، کہیں وہ ظاہر تو نہیں ہو چکا۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیے کہ صحابہ کے اندر کتنا خوف تھا، کتنا ڈر تھا، اور قیامت کی تیاری کا کتنا ان کے اندر شغف اور شوق تھا، اور کتنی لگن تھی۔ اور وہ لوگ ہمیشہ اپنے آپ کو، وہ حضرات اپنے آپ کو ہمیشہ اس کاوش میں، اس کوشش میں رکھتے تھے کہ ہم قیامت کی تیاری کریں۔ بہرحال حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول اور پچھلی حدیث کی روشنی میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی وہ دھواں ہے کہ جو آنے والا ہے۔ اس دھوئیں سے، وہ دھواں کیسا ہوگا اور اس دھوئیں کی وجہ سے دنیا میں لوگوں پر کیا کیفیت طاری ہوگی، اس کا تذکرہ ہم اگلی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔